हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मेरा नाम है शुभम, मेरा नाम है पलक और आ गए हैं आपके लिए लेकर एक नया रिएक्शन वीडियो। भाई आप लोगों की बहुत सारी रिक्वेस्ट थी कि जो यूथ क्लब है उनके वीडियोस पे रिएक्शन दो, तो आज आपके लिए ये वीडियो है। और ये वीडियो आपके लिए है तो सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलें। वीडियो का टाइटल है, भाई पलक बताइए क्या है। कामयाब हो गया जिसने अपना हम और गम अल्लाह पर छोड़ दिया। सही बात है भाई, ये तो एक बहुत ही अच्छी चीज है। ये तो नॉट ओनली अल्लाह के लिए, कामयाब हो गया वो इंसान जिसने अपना गम और हम भगवान के लिए छोड़ दिया, है ना पलक? हाँ। तो चलिए भाई, आज का ये वाला जो वीडियो, उस वीडियो को शुरू करते हैं। जो मैं बोलूँगा वो यही है कि चीज़ों को लेट गो करना और अल्लाह के सुपुर्द करना, कि भाई जो कर रहा है अल्लाह कर रहा है और जो अल्लाह कर रहा है ठीक कर रहा है। जब हम अपनी, जैसे मुझे एक फेयर ऑफ डेथ बीच में डेवलप हो गया, अब मौत से ज़्यादा ख़तरनाक मौत का डर है। तो मैंने हज़रत वासिफ़ रहमतुल्लाह की एक ऑडियो सुनी, तो उसमें कहते हैं कि मौत तो ज़िंदगी की हिफाजत करती है, और ये वक्त से पहले आ नहीं सकती, वक्त के बाद ज़िंदगी ठहर नहीं सकती, तो तुम परेशानी किस चीज़ की ले रहे हो? फ़ज़ल ये नहीं है कि इंसान मौत से बच जाए, फ़ज़ल ये है कि मौत आसान हो जाए, चलता फिरता रहे, राज़ी रहे। किसी ने उनसे पूछा कि मुझे कैसे पता चलेगा कि अल्लाह मुझसे कितना राज़ी है? तो कहते हैं कि जितना तुम अल्लाह से राज़ी हो उतना अल्लाह तुमसे राज़ी है। तो बस इसमें यही है कि गिले शिकवे, अब देखें अल्लाह का दिया हुआ गम वो भी किसी वजह से आया है, वो अल्लाह के करीब करने आया है, बिल्कुल ऐसे ही। वो कोई इंसान दूर नहीं कर सकता। हम क्या करते हैं, हम लोगों के सामने चले जाते हैं, पता है मेरे साथ ये हो रहा है, मखलूक का गिला खालिक से, खालिक का गिला मखलूक से, और फिर वो नेगेटिविटी बढ़ती है और वो जिस्मानी शक्ल इख्तियार कर लेती है। तो बस बेहतरीन हल यही है कि रहना है हर हाल में राज़ी, अल्लाह संगे जीवन बाजी। क्या बात। तो बस यही फार्मूला है। और गम, एंग्जाइटी, डिप्रेशन ये साथ साथ चलते हैं बाज़ औक़ात ना। तो डिप्रेशन भी अगर उसको हम एब नॉर्मल सैडनेस बोल दें, तो एब नॉर्मल सैडनेस यही है कि अल्लाह की मर्ज़ी और अपनी मर्ज़ी में जो फ़र्क का नाम है वो गम है। जैसे मेरे पास ना ये स्टोरीज़ हैं, क्योंकि मुझे मेरे पेशेंट्स ने बड़ा हौसला दिया लोगों को, क्योंकि मैं इसको भी एडमिट करूंगा कि लोग समझते हैं कि जैसे मैं पेशेंट, ये दो तरफा होती है। मुझे एक डॉक्टर का जुमला बड़ा पसंद है कि ये जो कंसल्टेशन होती है ना, ये दो प्रोफेशनल्स की मीटिंग होती है। ज़बरदस्त। ठीक है, तो उसमें उस दिन एक साहब आए, उन्होंने अपनी स्टोरी बताई कि मेरा 14 साल का जो है बेटा था, जो कि स्पेशल था, जो ना बोल सकता था ना सुन सकता था, और वो डूब गया। और इस बात को काफ़ी टाइम हो गया, लेकिन जब भी मुझे याद आता है तो मैं रोता हूँ। तो मुझे डर है कि कहीं मैं अल्लाह का गिला तो नहीं कर रहा। तो मैंने उनको कहा कि नहीं, कुरान पाक में तो बाप की बेटे से मोहब्बत को अल्लाह ने बड़ा पसंद किया है, लेकिन आप मुझे बताएं कि जब आपको बेटा याद आता है आपको अल्लाह याद आता है? कहते जी बड़ा। तो मैंने कहा ये दर तो आपको अल्लाह के करीब कर रहा है। तो फिर वो कहते जी हाँ, मुझे अल्लाह ने अभी पोते भी दे दिए और नवासे भी दे दिए। मैंने कहा असल में ना हम वो पुरानी चीज़ों पे अड़े रहते हैं और उससे निकल नहीं पाते। जिन्हें हम रुखसत करते हैं वही तो हमारा इस्तकबाल करेंगे। असल में जो मजमून था ना, वो था डिपार्चर का। हम अराइवल को लेके बैठे हैं, हमारी सारी प्रॉब्लम्स इस दुनिया से रिलेटेड है। सही बात। इतने इसके साथ उलझ गए हैं कि अब संभाला नहीं जा रहा। हम जिंदगी गुजार रहे हैं और जिंदगी को नहीं समझ सके, तो हम मरे बगैर मौत को क्या समझेंगे? जिसे हम मौत समझ रहे हैं, हो सकता है वो ऐन जिंदगी हो। तो ये सारी बातें, और ये वक्त के साथ, और मैं ये समझता हूँ कि मुझे उन चीज़ों से अल्लाह ने इसलिए गुजारा ताकि मैं रिलेट कर सकूँ। मेरे पास कोई एंग्जाइटी वाला आए तो मैं उसको प्रॉपर तवज्जो से सुनूँ, क्योंकि मुझे पता है कि मुझे नहीं सुना गया था। बंदा जब खुद पेन में होता है तो दूसरों के लिए भी नरम पड़ जाता है। ये इट्स सो रिफ्रेशिंग टू हियर के माशाल्लाह डॉक्टर टॉकिंग अबाउट स्पिरिचुअलिटी एंड गेटिंग नियरर टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला। रियली आई एम वेरी इंस्पायर्ड डॉक्टर साहब। अल्लाह ताला आपको हिम्मत दे, जज़ाए खैर दे। ये जो बातें आपने की, मैं नोट कर रहा था कि कुरान मजीद में, बल्कि अक्सर मैं, जो मेरे पास लोग आते हैं ना काउंसलिंग वगैरह के लिए, उन्हें मैं समझाता हूँ कि देखो कुरान में कोई भी एक स्टोरी भी होपलेस नहीं है। सुभान अल्लाह। दुनियावी नताइज के हवाले से भी, एक तो है ना उखरवी नताइज के हवाले से तो होपलेसनेस हो ही नहीं सकती मोमिन को, दुनियावी नताइज के हवाले से होपलेसनेस नहीं है। आप देखें हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, उनका गम इस लेवल का था कि इतना रोए कि अंधे हो गए, लेकिन एट द एंड बेटा भी वापस मिला, बादशाह बन के वापस मिला, और बिनाई भी वापस आई। हज़रत अयूब का मैं तफसीर पढ़ा था डॉक्टर साहब, भी सूरह अंबिया में काफ़ी अंबिया को अल्लाह ताला ने डिस्कस किया है। इस्माइल इस्लाम, जुल्किफ्ल, सुलेमान, दाऊद, सब के बारे में ना फिर अल्लाह कहते हैं कुल्लु मिनस साबिरीन, ऑल ऑफ देम वर पेशेंट, और अल्लाह ताला ने उन पर रहमत की। बहरहाल तफसीर में मैं पढ़ रहा था कि अयूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बहुत पेन से गुजारा,
یعنی وہ رو پڑے اور انہوں نے کہا کہ ندا لگائی جب انہوں نے کہ انی مسنی ضر وانت ارحم الراحمین، کہ اے میرے رب تکلیف نے مجھے چھو لیا ہے اور تو بے شک تمام رحم کرنے والوں میں سے رحم کرنے والا ہے. تو لکھا ہوتا ہے تفسیر میں کہ دا ریزن اللہ تعالیٰ میڈ ہم گو تھرو آل دس ٹف ٹائم واز ٹو ٹیل ایوری ون کہ میں اپنے پیاروں کو تکلیف سے گزارتا ہوں. یہ نہ سمجھنا کہ میں تم سے ہیٹ کرتا ہوں یا میں جو ہے وہ کوئی تمہیں پنش کر رہا ہوں، کیونکہ دیکھو اگر ایوب گزر سکتے ہیں اور انبیاء گزر سکتے ہیں تو مے بی اس میں کوئی بہت بڑی حکمت ہے، پین میں، غم میں. تو لیکن یہ کہ اینڈ میں ریلیف آیا. اللہ کہتے ہیں ہم نے اسے ریلیف دیا اپنے بندے کو، اس کے اولاد اسے واپس کی، وائف تو ساتھ تھی ہی لیکن یہ کہ اولاد بچھڑ گئی تھی. اسی طرح آپ دیکھیں زکریا علیہ السلام اولاد نہیں تھی، رو پڑے. مریم علیہ السلام کو ایک دن دیکھا کہ ان کے پاس پھل ہیں، بے موسمی پھل ہیں، تو دل میں خواہش کی اور نماز میں اللہ سے دعا کی کہ اللہ اگر تو بے موسمی پھل دے سکتا ہے تو مجھے اولاد بھی دے سکتا ہے، تو اس پہ قادر ہے. اور پھر یہ الفاظ کہ اللہ میں تجھ سے دعا کر کے کبھی مایوس ہوا ہی نہیں. تو آپ دیکھیں کہ اس وقت بچے دیے اور پھر وہ خود ہی حیران ہو گئے. یعنی آپ انسان کی حالت دیکھیں، پہلے خود ہی دعا کی، پھر جب اللہ تعالیٰ نے بچہ دے دیا تو حیران ہو گئے، کہتے اے رب مجھے کیسے ہو سکتا ہے. اسی طرح کئی مثالیں ڈاکٹر صاحب ہیں، یوسف علیہ السلام کی، موسیٰ علیہ السلام، یعنی سیڈ اینڈنگ تو ہے ہی نہیں. میں ہمیشہ انہیں سمجھاتا ہوں کہ دیکھو اللہ سے امید انسان سے لگاؤ گے تو سیڈ اینڈنگ ہے، وہ پھر سیڈ ہوگے. اللہ سے امید لگاؤ گے تو کوئی نہ کوئی ریپلیسمنٹ آ جائے گی، کوئی نہ کوئی راحت آ جائے گی، کہیں سے کچھ آ جائے گا، اللہ سنبھال لے گا. قائم ذات سے محبت کرو تم بھی قائم کر دیے جاؤ. تو قائم ذات سے محبت کرنی ہے. اور باقی اکثر میرے پاس بھی آتے ہیں تو کہتے ہیں آپ موت سے، کیونکہ موت ہر کسی ڈر تو لگتا ہے نا، کہ کسی ہم لوگوں کا تو کانسیپٹ اس طرح سے، تو کہتے تو کیا مطلب بس موت کا. میں نے کہا نہیں، زندگی کا شکر ادا کرنا ہے، موت کا انتظار کرنا ہے. اللہ زندگی کا شکر ادا کرنا ہے، موت کا انتظار کرنا ہے کہ لائف گزارنی ہے، اور لیکن اس کے ساتھ کچھ زیادہ پکا پلان نہیں بنانا یہاں کا. پہلے یہ سوال یہ سوچو کہ اللہ نے بھیجا کیوں، صحیح بات، اور پھر سوچے کہ واپس کیوں بلا رہا ہے. تو کچھ تو لے کے جانا ہے نا ساتھ، تو اب جو لے کے جانا ہے اس کے بارے میں سوچو. ایسے ہی ہے، کرنے والے کام ہے کر ڈالو. مطلب میرے خیال سے تو پلک جو یہ موت والا جو یہ ٹاپک ہوتا ہے نا، سیریسلی اس چیز کو اگر 1% بھی کسی نے سمجھ لیا تو اس نے ہدایت پا لی. میرا ماننا تو سیریسلی یہ ہے، کیونکہ اتنا پیچیدہ ٹاپک ہے. اور یہ ایک صرف ٹاپک نہیں ہے، یہ ایک آپ کی لائف ہے، یہ ایک برہمانڈ ہے، یہ ایک یونیورس ہے. مطلب موت اپنے آپ میں ایک یونیورس ہے. اگر آپ کی لائف میں پازیٹیو تھنکنگ ہے تو نیگیٹو بھی ہوگی. یہ فیکٹ ہے کہ اگر مطلب آپ باقی دن اچھے بتا رہے ہو تو ایک نہ ایک لائف کا ایک ایسا سٹیج آتا ہے آپ کا جس میں آپ کو ڈپریشن، انزائٹی میں بتانا پڑتا ہے. اور وہ صحیح بات ہے، اس سے تو ایکسپیرینس لے کے انسان گرو اپ ہوتا ہے. اور کی بالکل بالکل برے دن دیکھے گا تبھی تو اچھے دن میں آئے گا. مطلب یہ پوڈ کاسٹ ہے، اتنا اچھا یہ پوڈ کاسٹ کا ایک کلپ تھا، تو سوچ پلک ان کے جو پورے پوڈ کاسٹ ہوں گے وہ کتنے مجھے بہت اچھا اور بہت ہی مطلب جینوئن لگا یار. اس میں کوئی کچھ فیک کچھ نہیں تھا. بہت ہی اچھی طریقے سے انہوں نے بولا، بہت ہی اچھے اسپیکرز ہیں. اور ان کا ہم نے ایک چھوٹا سا ایک ویڈیو تھا، وہ پریویسلی ویڈیوز میں کیا تھا. جب بھی میں نے ان کو سنا تھا جب بھی بہت اچھا لگا تھا سن کے. تو بس آج کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں آپ سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ میں بہت ہی جلد. تب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیے، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس کر کے بتائیں کہ ہمارا ویڈیو آپ کو کیسا لگا. چلیے جی، جلدی ملیں گے. اپنا دھیان رکھیے گا. نمسکار.